बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आऊं आहियां सुभान कोसो। अॼु असां सां बलोचिस्तान जी अहम शख़्सियत आहिनि। बलोचिस्तानी सियासत ते तमामु वॾो हुननि जो असरु आहे। नवाबज़ादा हाजी लश्करी खान रईसानी साहब असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि। नवाब साहब सां बलोचिस्तान जी सियासत ते गुफ़्तगू कबी, बलोचिस्तान में छा थिए पियो, छा वहे वापिरो पियो, छाकाणि त बलोचिस्तान जी जेका सियासत आहे उहा सॼे मुल्क ते असरअंदाज़ थींदी आहे। जॾहिं बि मुल्क में जेका बि वफ़ाक़ी हुकूमत ठहंदी आहे, बलोचिस्तान जो तमाम बड़ो असर होंदो है। बहुत शुक्रिया नवाब साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नवाब साहब, मुझे ये बताएं कि ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि इलेक्शन होने को जा रहे हैं या इलेक्शन नहीं होने को जा रहे हैं, क्या समझते हैं आप? देखिए, पाकिस्तान का अमूमन जो सियासी फिजा होता है वो अफवाहों का गिर्द घूम रहा होता है। अब आज तो चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि इलेक्शन होंगे, मगर जो साबिका तारीख ऐसा है पाकिस्तान का सियासी मामलात का कि जो अफवाह पहले गर्दिश करता उसके बाद होता वही है। अब देखें कि इलेक्शन होते नहीं होते हैं, एक आदमी इत्तेफाक का फिजा रियासती इदारों और आम आदमी है, क्योंकि एक खास तबके को डिजाइन करके क्रिएट करके उनकी शख्सियत असली या जाली बना के पार्लियामेंट में भेजा जाता है जो डिलीवर नहीं कर सकते हैं। इसलिए मामला अफवाहों पे चलते हैं और लोगों के तमाम निज़ाम पे अदम इत्मीनान है। अभी भी वो जो इलेक्शन का फिजा है उसमें अक्सर जो इलेक्टेबल्स हैं या सियासी कारकुन हैं या कई छोटे पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ज़हनी तौर पे इस बात पे तैयार नहीं है कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। इसका वजह ये है कि रियासत और लोगों में एक अदम इत्मीनान का फिजा है जिसमें लोग कई चीजों को बावर नहीं करते जो रियासत कहता है। अच्छा नवाब साहब, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी आपसे राब्ते किए हैं। उनकी ये कोशिश है कि आपका जो ख़ानदान है वो इन जमायतों में जो है ना उनमें ऐलान करे। तो क्या समझते हैं कि अब तक आप फैसला नहीं कर पाए, एतमाद की कमी है, आखिर इशू क्या है? देखिए, हमारे साथियों जो सीधे साथी हैं, हमारा एक जदोजहद रहा है कि हम पार्लिमानी तर्ज सियासत के जरिए अपने लोगों को डिलीवर करें। हमारा ये कभी भी सेवा या कोई जो है मकसद ये नहीं रहा है कि हम किसी न किसी दरवाजे से पार्लियामेंट में पहुंचे। इसीलिए हम ये समझते हैं कि माजी में बलूचिस्तान में हमारे रियासती खुफिया इदारों का अमल दखल यहाँ की सियासत में रहा है और इसको माइनस बलूचिस्तान पॉलिटिक्स किया जाता है। मसलन लोगों को तो सो कॉल्ड इलेक्ट तो किया जाता है मगर वो लोग बलूचिस्तान के नुमाइंदे नहीं होते हैं। तो हमारा मुतालबा ये रहा है पार्टियों के साथ कि वो माइनस बलूचिस्तान के पॉलिटिक्स को रद्द करें और बाकायदा एक आज़ाद फिजा में सियासी अमल को मौका दें ताकि बलूचिस्तान के अंदर लोग अपना जो है सियासी अमल के जरिए मसाइल हल करें। अब उसमें हमने उनको कौमी इशूज का निशानदेही की है। मुतालबात है हमारे सूबे के, इनफरादी या कोई पर्सनल फेवर्स नहीं है कि सूबे में मामला को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है। अब उनकी तरफ से एक जवाब आएगा तो हम कोई फैसला करेंगे, वरना हमारे साथियों का अक्सर ये समझते हैं कि अगर माइनस बलूचिस्तान फैसला हो पॉलिटिक्स का तो फिर हम उस सियासी अमल के हिस्सा नहीं बने। अच्छा नवाब साहब, माजी में ये हुआ कि बाप की सूरत में इमरान खान की सहूलतकारी की गई, तो अब क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून के लिए भी कोई बलूचिस्तान में इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है? आपके ऊपर कोई प्रेशर वगैरह है? देखिए, आम जो बलूचिस्तानी है उसमें पश्तून है, बलोच है, यहाँ के हजारे और सेटलर हैं, इस अमल को बहुत ही नफरत के नजर से देखते हैं कि जाली इलेक्टेबल्स का एक ग्रोह है उसको प्लास्टिक के थैली में डाल के किसी न किसी हवाले करते हैं। तो लोग ये समझते हैं कि उनका फैसला उनके नुमाइंदे नहीं कर रहे बल्कि किसी दफ्तर में ये फैसला हो रहा है, लेकिन ये अच्छा अमल नहीं है। इसी को ही माइनस बलूचिस्तान पॉलिटिक्स कहा जाता है, जिसकी वजह से ऐसे लोगों को ईजाद किया जाता है जो बलूचिस्तान के नुमाइंदगी का ना सलाहियत रखते हैं ना उनका नियत होता है। सिर्फ रास्ता ये चाहिए कि पार्लियामेंट में पहुंचे और अपने जाती मामलात को ठीक करें। तो बलूचिस्तान के लोग इस अमल को पसंद नहीं करते और नफरत की नजर से देखते हैं। अब ये जो कुछ हुआ, पहले बाप को बनाया गया, अब आप अंदाजा लगाएं बाप का जो सो कॉल्ड जाली बानी सैयद अहमद हाशमी
وہ اور اس کے بیوی پھر جا کے زرداری صاحب سے ملے. آپ کا ایک حصہ پیپلز پارٹی میں جا کے شامل ہوا, ایک حصہ باپ پارٹی کا نون لیگ میں ہے, ایک حصے نے پھر خالد مکسی کے شکل میں سربراہی حاصل کی اور علیحدہ بنا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کے ووٹر کے ساتھ ایک ایسا کھیل کھیلا جا رہا ہے ریاستی اداروں کی طرف سے جہاں بلوچستان کے لوگ افراتفری کے شکار ہوں اور وہ اپنے اجتماعی قومی حقوق کا مطالبہ نہ کر سکے, نہ ڈیلیور ہو سکے, بلکہ جعلی لیڈرشپ پیدا ہونے کے بعد وہ کسی واقعہ کا پھر مذمت کر کے اپنا وقت ڈال سکے. اچھا نواب صاحب, آپ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بھی رہے. پیپلز پارٹی ڈیلیور نہیں کر پائی, جو آپ سے وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے وفا نہیں ہوئے. بے وفائی آپ نے کی یا بے وفا پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نکلی تھی؟ وجوہات کیا تھی پیپلز پارٹی بے وفائی انہوں نے کی جو اقتدار کے بعد چھوڑتے ہیں. میں نے 2.5 سال سینٹ کا گزارنے کے بعد سینٹ میں میرے اگلے 3 سال تھے, میں نے چھوڑا تو پھر میں اقتدار میں چھوڑنے کو بے وفائی نہیں کہتے. بے وفائی وہ ہے جو اقتدار لوٹنے کے بعد ہی وہ چلے جائیں. اب بات یہ ہے کہ جس 18ویں ترمیم جس آئین پہ میرے دستخط ہیں اس میں بنیادی حقوق کے جو آرٹیکلز ہیں ان کا مکمل اس صوبے میں خلاف ورزی ہوتا رہا. میں ایک سیاسی کارکن ہوں اور میں بندوق اٹھا کے کسی کے ساتھ نہیں لڑوں گا. میرا سیاسی فورم احتجاج کا راستہ یہی تھا کہ میں جس پارلیمنٹ نے آئین بنایا ہے اسی پارلیمنٹ کے موجودگی میں آئین کے بنیادی جو حقوق کے آرٹیکلز ان کا پامالی ہو رہا ہے, تو میں نے احتجاجاً اپنا استعفیٰ دیا کیونکہ یہ امانت تھا پاکستان پیپلز پارٹی ان کو لوٹا دیا. تو اس پہ بے وفائی نہیں ہوئی. بے وفائی یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے جو ہے جنرل ضیاء-ال-حق کے ڈکٹیٹر کے مزے بھی لوٹے, پھر پیپلز پارٹی کے مزے بھی لوٹ کے, پھر مشرف کے مزے بھی لوٹے, پھر اس کے بعد آج جمہوری امن کے حصہ نامیات بنتے. بے وفائی ہے. میں کبھی ماشاء اللہ کا حصہ نہ بناؤں بلکہ ان کے خلاف ایک مزاحمتی فکر کے ساتھ ہمیں سے سیاست کی ہے. نواب صاحب, آپ کا جو خاندان ہے, آپ خود ہیں, بلوچستان کی سیاست کو بڑا قریب سے دیکھتے ہیں, چیزوں کو سمجھتے ہیں, بڑے عرصے سے آپ ساری جدوجہد کر رہے ہیں. مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ میں آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں, کیا لگتا ہے آپ کو کہ کون حکومت بنانے جا رہا ہے بلوچستان میں؟ دیکھیں جس طریقے سے ایک سیاسی افراتفری ہے, ظاہراً مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طریقے سے بلوچستان میں چھوٹے چھوٹے ٹکڑیوں پہ بلوچستان کے سیاسی سماج کو تقسیم کیا گیا ہے ریاستی طاقت اس کے رشوت اس کے لالچ کے ذریعے, تو یہاں پھر مخلوط حکومت بنے گا. پھر حکومت جیسے اور گوادر جیسے بڑے سودے ہوں گے اور پاکستان کے پائیتخت میں بیٹھے ہوئے طاقتور لوگ ہیں وہ اس کے مزے اڑائیں گے. تو ایک لگ یہ رہا ہے کہ اگر شفاف الیکشن نہیں ہوئے, جس کا کوئی مجھے امید نہیں ہے کہ شفاف ہو, تو لگتا یہ ہے کہ ایک مخلوط حکومت بنے گا کہ بلوچستان کے ہی جو ہے سودا لگائے گا اور یہاں کے لوگوں کے مسائل میں اضافہ کرے گا. نواب صاحب, آخری سوال ہے میرا آپ سے, گزارش یہ ہے کہ مجھے یہ نواب صاحب کہ بلوچستان میں بہت سارے جو نا وہاں سے سنگ مرمر بھی نکل رہا ہے, بہت ساری چیزیں وہاں سے نکل رہی ہیں بلوچستان سے, تو بلوچستان کے لوگ تعلیم سے بھی محروم ہیں, بلوچستان کے لوگ صحت کی سہولتوں سے بھی محروم ہیں, تو آخر ریاست اس طرف دھیان کیوں نہیں دے رہی؟ آخر یہ مسئلہ حل کس طرح ہوگا؟ دیکھیں ریاست میں جو لوگ پالیسی ساز لوگ جو بیٹھے جو ٹیمپریری پالیسی بنا کے پھر امریکہ, لندن, کینیڈا اور یورپ اور آسٹریلیا چلے جاتے ہیں, ان کو بلوچستان کے مسائل کے ساتھ ہمدردی ہے. اسی لیے یہاں پولیٹیکل پارٹیز کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑیوں میں تقسیم کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کو لوٹنے والے جو ریاستی ادارے ہیں وہ بریکوٹک بیچنے کے بعد اب ایک خوابوں کا نیا جو ہے بازار گرم کر رہے ہیں کہ 30 ارب روپیہ سعودی عرب سے آئے گا. پہلے سی پیک کو گیم چینجر کا نام دے کے وہ کھاتا بند کیا. بلوچستان چونے کی سیٹیں پاکستان کے رشوت خور ظالم کرپٹ حکمرانوں کے لیے, تو اسی لیے یہاں کے لوگوں کو بیوقوف بنا کے جعلی خواب دکھا کے پسماندہ رکھتے ہیں. اگر تعلیم یافتہ ہوں گے یہاں کے لوگ, اسٹیبلشمنٹ میں پورے حصے دار ہوں گے, تو یہ لوٹ مار بند ہو جائے گی. اسی لیے انہوں نے ڈیزائن پسماندہ رکھا ہے تاکہ لوٹ مار برقرار رہے اور وہ اپنے محلات کو پاکستان سے باہر جا کے سجائیں. بہت بہت شکریہ نواب زادہ لشکری خان رئیسانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا.